आखिरी अल्फाज जो उनके थे, जो वीडियो थी आखिरी उनकी, तो वो आप सबको हम दिखाने वाले हैं। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बहन भाइयों, क्या हाल चाल है? उम्मीद है कि हमारे सब बहन भाई ठीक ठाक होंगे। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करने सारे बहन मेरा ठीक हो सब। प्यारे बहन भाइयों, आज जो वाक़या हुआ है बहुत ही अफसोसनाक वाक़या हुआ है। हमें तो अभी भी यकीन नहीं हो रहा, बिल्कुल भी यकीन नहीं हो रहा मुझे कि जो है ना अभी पता चला है, लेकिन मेरा दिल अभी भी नहीं मान रहा। मेरा दिल कहता है कि ये झूठी खबर हो, अल्लाह करे कि ये झूठी हो, ये सच ना हो। नहीं, झूठी खबर तो नहीं है, ये कन्फर्म हो गया है कि मुस्कान ज़ारा अब इस दुनिया में नहीं रही, वो इस दुनिया से जा चुकी हैं। अल्लाह ताला उसकी बख्शिश फरमाए, अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद फरमाए, अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में आला से आला मकाम अता फरमाए। तो हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला बाजी आरजे महवेश को सब्र जमील अता फरमाए, उनके जो रिश्तेदार हैं उन सबको अल्लाह ताला सब्र जमील अता फरमाए। तो ये बाजी आरजी महवेश के लिए बहुत बड़ा सदमा है। पता नहीं क्या हाल होगा, वो तो वही जानती है। बिल्कुल, देखें हम सब YouTube फैमिली हैं, जितने भी YouTube पे काम कर रहे हैं हम सब एक फैमिली ही है। तो काफ़ी सालों से हम एक दूसरे को जानते हैं, तो हमारे दिल में कितना दर्द हो रहा है, कितना हमें जो है ना परेशानी हो रही है। तो बाजी आरजे महवेश की क्या हालत होगी। देखो मेरा बहन भाई, कोई ना कोई मजबूरी होती है, इंसान जो है ना यूट्यूब पर आता है, पता नहीं उनके साथ क्या मसाइल थे, क्या वजह थी। एक छोटी सी बच्ची, उनकी इतनी उम्र भी नहीं थी। हाँ, एक मासूम सी कली थी। बहुत बड़ा अफसोस हो रहा है सीरियसली। हमारा जो है ना उनके लिए दुआ करना, हम भी दुआ कर रहे हैं, और आप सब बहन भाइयों ने दुआ करनी है, और यूनुस भाई के लिए भी और आरजे महवेश बाजी के लिए भी। जी, जितने भी हमारे देखने वाले हैं आप सबसे गुजारिश है, अव्वल आखिर दुरूद पाक और एक बार अल्हम्दु शरीफ सूरह फातिहा और 3 बार कुल शरीफ, और आखिर में फिर दुरूद शरीफ पढ़ के आप जो है ना उनकी रूह को बख्श दें, अल्लाह ताला उनकी बख्शिश फरमाए। और आखिरी अल्फाज जो उनके थे, जो वीडियो थी आखिरी उनकी, तो वो आप सबको हम दिखाने वाले हैं। आखिरी वीडियो में कैसे उसने अल्फाज कहे, सीरियसली दिल चीर दिया उन्होंने। तो ये आप पहले वीडियो देख लें, फिर जो है ना आप सबसे बात होती है। के तंग ढेर होवे सारी जात की नू हथ अर्श दो चा तेरी जान छुटे, देखो प्यार की तुम तेरी मुजरिम हाँ दे सख्त सजा तेरी जान छुटे। इमे मारना मुस्कान में को पल पल तू किस्ता में थी मुश्त मुका तेरी मेरी मने कने जान छुटे। मार का आज मैं मजे दी तक गाल दसा मुस्कान में देखने कि ये घर दा अट्टा कल दा मुक गया, ए जेले अट्टा मुक दे बिल्कुल ड्रामा छिड़ने दे कसम न मैं काका ही दे कने कहीं आगे तेरे कुल करे समय बाबा चने फुले वांड जुड़े चट्टा छुड़े क्यों मेरी इतनी फैन फॉलोइंग है केरी फैन फॉलोइंग आज तक कहीं ते गुशार बाजार सुनाणिया है इतने मेरे फैन फॉलोइंग है आखिर मुझे दरूद वास्ते ओसी ना जी हां जे तक जींदी वधी मां दे नाल वधी ते तू ई छल्ली वाली कर शेर चाती वधी जले मर पियो कोई याद कहना करे से हम रहे कोई पता क्या नहीं। प्यारे बहन भाइयों, सीरियसली बहुत ज़्यादा दुख हो रहा है, बहुत ज़्यादा। ये उनकी आखिरी लाइव है, आरजे महवेश साहिबा ने पिछली रात जो है ना लाइव की, उस पर आप चेक कर सकते हैं। वो तकरीबन मेरे ख्याल में 22 मिनट की है या 23 मिनट की लाइव थी। तो ये उस लाइफ में उनके आखिरी अल्फाज थे। उसके बाद सुबह को जो है ना पता चला कि वो इस दुनिया से चली गई है, उसने खुदकशी कर ली है। कोई कह रहा है ये तो समझ भी नहीं आ रहा, अल्लाह ही जानता है। अभी तो हंसते मुस्कुराते हुए देखा था, सब हंस रहे थे। बिल्कुल देख सकते हैं आप इसमें, वो बिल्कुल खुश थी, बिल्कुल भी यानी कि कोई उसे परेशानी नहीं लग रही थी, कोई भी यानी कि ऐसा उसमें जो है ना महसूस नहीं हो रहा था कि ये परेशान हो। पता नहीं ऐसा क्या हुआ है, ऐसा क्यों किया उसने। अभी तक ये कन्फर्म नहीं हुआ उसने खुदकशी की या उसे मारा गया है, उसके साथ क्या हुआ है। तो ये तो पता चलेगा बाद में। बाजी आरजी महवेश उसकी भी खबरें चल रही है कि
وہ اس دنیا سے چلے گئے ہیں، لیکن الحمدللہ وہ زندہ ہے، وہ زندہ حیات ہیں، لیکن وہ غیشی کی حالت میں ہیں، اسے دورے پڑ رہے ہیں، وہ بے ہوشی کی حالت میں ہے بیچاری، کیونکہ اس کے لیے یہ بہت بڑا صدمہ ہے۔ تو ایک ماں کے لیے جو ہے نا، ایک جس کی جوان بیٹی چلی جائے اور اس کے ساتھ کیا گزرتی ہے، اللہ پاک معاف فرمائے۔ تو میں ایک پیغام دینا چاہتا ہوں، جتنی بھی ہماری بہنیں دیکھ رہی ہیں، بیٹیاں دیکھ رہی ہیں، تو میں ہاتھ جوڑ کے ان سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ دیکھیں، دنیا میں بندے کے ساتھ کئی مسائل ہوتے ہیں، چاہے جتنے بھی دکھ ملے، جتنی بھی پریشانیاں ملیں، تو اپنے آپ کو مضبوط بنائیں۔ ایسا نہ کریں کہ آپ جو ہے نا دنیا سے ہار کے، لوگوں کی باتوں سے یا پریشان ہو کے آپ یہ قدم اٹھا لیں، خودکشی کر لیں۔ تو اس طرح بالکل نہیں کرنا چاہیے، خودکشی اسلام میں حرام ہے۔ تو اس کا جو ہے نا بہت بڑا، اللہ پاک معاف کرے، اللہ کی ذات ہی جانتی ہے آگے والا معاملہ کیا ہے، لیکن خودکشی نہیں کرنی چاہیے۔ اپنے اندر جو ہے نا ایسی قوت پیدا کریں جو ہم جو ہے نا لوگوں کی باتوں کو بھی برداشت کریں، اور جتنے بھی غم ہوں ان کو سہنے کی جو ہے نا ہمارے اندر قوت ہونی چاہیے۔ تو ایسا قدم نہیں اٹھانا چاہیے۔ میں ہاتھ جوڑ کے سب بہنوں سے، بھائیوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ایسی سوچ جو ہے نا بالکل ذہن پہ لائے بھی نہ۔ اللہ تعالیٰ ان کی بخشش فرمائے، اور اللہ تعالیٰ سب کو صبر جمیل عطا فرمائے، ہم سب کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ اور بس اب اور کیا کہہ سکتے ہیں، دل بہت زیادہ دکھی ہے، کیونکہ وہ ہماری فیملی کا حصہ تھی، وہ اس دنیا سے جا چکی ہے۔ اللہ تعالیٰ رحم فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کی بخشش فرمائے۔ اور تو ہمارے بس میں کچھ بھی نہیں ہے، بس اس کے لیے دعا ہی کر سکتے ہیں۔ بڑی بڑی بیٹی ہوئی تھی نا؟ جی، بڑی بڑی بیٹی ہوئی تھی۔ کیسے اس کی زندگی پہلے گزری، کتنی دکھوں میں، پریشانیوں میں، اور یہ اس کے لیے جو ہے نا ایک بہت بڑا صدمہ ہے۔ اللہ پاک اسے صبر دے، اللہ پاک اسے مضبوط بنائے، اللہ پاک خیر کرے۔ تو پیارے بہن بھائیوں، سب کے لیے دعا کیا کریں، اور بس یہی کچھ باتیں آپ سب سے شیئر کرنی تھی۔ اللہ تعالیٰ سب کو ہمیشہ اپنی حفظ و امان میں رکھے، اور جتنے بھی ہمارے بہن بھائی ہمیں دیکھنے والے ہیں، ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سب کی پریشانیوں کو دور فرمائے، اور دنیا میں جتنے بھی پریشان حال ہیں اللہ تعالیٰ سب کی پریشانیوں کو دور فرمائے۔ جو بیمار ہے اللہ تعالیٰ سب کو صحت کامل عاجل عطا فرمائے۔ تو پیارے بہن بھائیوں، ہم یوٹیوب پہ کس لیے آئے ہیں، وہ آپ جو ہے نا ہمارا پہلے والا چینل بھی چیک کر سکتے ہیں۔ ہم اس لیے آئے ہیں، ہمارا ایک مقصد ہے، ہم محنت کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کامیابی عطا فرمائے۔ ہم اس لیے محنت کر رہے ہیں تاکہ ہم ضرورت مندوں کے لیے کچھ کر پائیں، جو معذور افراد ہیں، جو بیوہ مائیں بہنیں ہیں، ان کے لیے جو ہے نا ہم کچھ کر پائیں۔ تو اس لیے ہم یوٹیوب پہ آئے ہیں، محنت کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کامیابی عطا فرمائے۔ تو ہمارے لیے بھی ضرور دعا کرنی ہے۔ ہاں جی، جو بھی اس یوٹیوب پر آئے ہیں کسی کو برا بھلا نہیں کہنا چاہیے۔ بالکل، جو غلط کمنٹ لکھتے ہیں، کچھ غلط باتیں کرتے ہیں، وہ ایسی نہیں کرنی چاہیے۔ بالکل، ہر بندہ کوئی نہ کوئی مجبوری لے کے یوٹیوب پہ آتا ہے، اس لیے آتا ہے کہ میں کامیاب ہو جاؤں اور کچھ بن جاؤں۔ ہر بندے کا کوئی نہ کوئی مقصد ہوتا ہے۔ تو باتیں تو کافی ساری ہیں، ہوتی رہیں گی، تو ویڈیو لمبی ہو رہی ہے، اس ویڈیو کو یہیں پہ اینڈ کر رہے ہیں۔ ملیں گے انشاءاللہ تعالیٰ پھر نیکسٹ ویڈیو میں۔ ہمیں رکھنا دعاؤں میں یاد، اپنا خیال رکھیے، اور اپنے اس چینل کا بھی ضرور خیال رکھیے۔ جنہوں نے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر دیں۔ تو فی الحال اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔